बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। इस वीडियो में मैं दो इंतहाई अहम डेवलपमेंट्स और स्टोरीज़ के हवाले से बात करूंगा। वज़ीर आज़म इमरान खान ने लगभग 1.5 माह के बाद अमरीकी सदर जो बाइडन के साथ हिसाब चुकता कर दिया। ये मामला क्या है और किस तरीके से पाकिस्तान बतदरीज अपनी पॉलिसी में एक बहुत बड़ा शिफ्ट लेकर आया है। अमेरिका के हवाले से हमेशा से पाकिस्तान की 74 साला तारीख़ में पाकिस्तान की पॉलिसी, सक्सेसिव गवर्नमेंट्स की बात करें, चापलूसी की खुशामदाना पॉलिसी, अमेरिका के सामने माजरत खाना रवैया इख्तियार करना, दाद और तहसीन वसूल करने के लिए, इमदाद वसूल करने के लिए चापलूसी करना, ये वतीरा रहा है। लेकिन इसमें एक बड़ी तब्दीली आ रही है और वज़ीर आज़म इमरान खान ने किस किस्म की मैसेजिंग ख़ास तौर पर गुज़श्ता 2 रोज़ में, आज अगर हम उनका ट्विटर अकाउंट देखें और उससे पहले होने वाली डेवलपमेंट्स, वो वाज़े इशारा कर रही हैं कि पाकिस्तान माजी का पाकिस्तान नहीं है जिसने अमेरिका के साथ इस किस्म की पॉलिसी रवा रखी थी। सदर जो बाइडन के साथ किस तरीके से हिसाब चुकता किया, ये भी मैं आपको बता दूंगा और टुवर्ड्स द एंड ऑफ द वीडियो हम बात करेंगे वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी की, जिनके हवाले से अगर बात की जाए तो गुज़श्ता 3 साल में उनको 2 ही मरतबा जलाल में देखा गया है। एक, उन्होंने जो अपना जलाल दिखाया, अमूमन वो बड़ा जो है वो सॉफ्ट रहते हैं, उनका बड़ा नरम लहजा है, लेकिन जहांगीर तरीन के हवाले से जब उन्होंने गुफ्तगू की और फिर अभी वो मुल्तान में मौजूद हैं, वहाँ पर उन्होंने एक तकरीर की, उसका कुछ पोर्शन मैं आपको सुनवाऊँगा। हमदुल्ला मुहिब जो कि अफ़गानिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं, उनके हवाले से उन्होंने किस किस्म की गुफ्तगू की, ये मैं आपको लेटर पार्ट ऑफ द वीडियो में बताऊँगा। पहले बात कर लेते हैं। आपको मालूम है कि अमेरिका के सदर जो बाइडन मुंतखब होने के बाद उन्होंने पूरी दुनिया के जो लीडर्स हैं उनके साथ टेलीफोन पर राब्ता किया, कुछ के साथ मुलाकातें की, कुछ के साथ वर्चुअल मीटिंग्स हुई, उनके इजलास हुए। इवन जो उनका चाइना के ख़िलाफ़ क्वाड है, इंडो पैसिफिक रीजन के हवाले से उनका एक चौकड़ा है, 4 ममालिक जिनका इत्तेहाद है चीन के ख़िलाफ़, जिसमें भारत, जापान और ऑस्ट्रेलिया शामिल है, उनके सदूर या वज़राए आज़म, उनके साथ उन्होंने ऑनलाइन एक वर्चुअल समिट भी किया और वर्ल्ड लीडर्स के साथ राब्ता किया। एवर सिंस ही टुक ऑफिस, जो बाइडन ने जब तमाम लोगों के साथ बात की, उसमें पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान शामिल नहीं थे। सेपरेटली भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के साथ उनकी टेलीफोन के ऊपर गुफ्तगू हुई। उनकी जो उनके सेक्रेटरी ख़ारजा हैं एंटनी ब्लिंकन, उनका राब्ता मुसलसल है भारत के वज़ीर ख़ारजा सुब्रमण्यम जयशंकर के साथ। पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा के साथ भी उनकी एक टेलीफोनिक कन्वर्सेशन हो चुकी है। लेकिन साथ ही जो उनके सेक्रेटरी दिफा हैं लॉयड ऑस्टिन, उन्होंने भी दौरा किया भारत का। लेकिन पाकिस्तान के साथ जो राब्ता है उसमें सदर जो बाइडन, उन्होंने वज़ीर आज़म इमरान खान के साथ कोई राब्ता नहीं किया। एक तरह से कोल्ड शोल्डर दिखाया गया है। इस बात का ज़रूर अंदाज़ा लगा लीजिए, इसके लिए कोई रॉकेट साइंस की ज़रूरत नहीं है कि जब भी कोई नया अमरीकी ओहदेदार, आला तरीन ओहदेदार आता है, तमाम ममालिक डिप्लोमेटिक एफ़र्ट्स करते हैं कि किसी तरीके से राब्ता इस्टेब्लिश हो, उसके साथ टेलीफोनिक कन्वर्सेशन हो जाए। आपको याद होगा कि जिस वक्त डोनाल्ड ट्रंप नवंबर 2016 में अमेरिका के सदर मुंतखब हुए थे, उससे अगले ही रोज़ साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ के साथ उनका टेलीफोनिक राब्ता हुआ था, जिसके हवाले से फिर एक प्रेस रिलीज़ पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर ऑफिस ने उजलत में जारी कर दी, जिसमें उन्होंने एग्जैक्ट जो कन्वर्सेशन हुई थी उसको कोट कर दिया। उसके बाद डोनाल्ड ट्रंप की जो ट्रांजिशन टीम है उसने इनकार कर दिया कि इस किस्म की गुफ्तगू नहीं हुई नवाज़ शरीफ साहब के साथ। और फिर पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान एक लिटिल डिप्लोमेटिक क्राइसिस कह सकते हैं कि जिसमें सुबकी का सामना हमारे दफ्तर ख़ारजा को और प्राइम मिनिस्टर ऑफिस को करना पड़ा उस वक्त। लेकिन जब से जो बाइडन आए हैं उनके साथ राबते की कोशिश कि वज़ीर आज़म इमरान खान के साथ उनका राब्ता हो डिप्लोमेटिकली की गई है, मैंने अपने ज़राए से तस्दीक की है। लेकिन सदर जो बाइडन, उनका ऑफिस पाकिस्तान के हवाले से एक सर्द रवैया रखे हुए है। उसकी वजह बुनियादी तौर पर भारत के हवाले से उनकी पॉलिसी, क्वाड की जो स्ट्रेटजी है और चीन के ख़िलाफ़ पॉलिसी, और साथ ही क्योंकि वो पुल आउट कर रहे हैं अफ़गानिस्तान से, एंड ओवरऑल क्योंकि पाकिस्तान का झुकाव पॉलिसी में चाइना की तरफ नज़र आता है। इन तमाम अवामिल की बुनियाद पर अमरीकी सदर जो हैं वो कोई बहुत वार्मथ नहीं दिखा रहे, कोई गर्म जोशी नहीं दिखा रहे पाकिस्तान के वज़ीर आज़म के साथ। एक तो ये मामला, राब्ता नहीं हुआ, फिर उन्होंने यह ऑफ़र कर दी कि आप जो है वो इमरान खान को टेलीफोन करवा देते हैं। एंटनी ब्लिंकन जो कि सेक्रेटरी ख़ारजा हैं, जो उनके वज़ीर ख़ारजा हैं अमेरिका के, जिस पर पाकिस्तान के जो क्वार्टर्स हैं वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान की जानिब से इस पर इनकार कर दिया गया कि अगर जो बाइडन टेलीफोन नहीं करेंगे तो फिर एंटनी ब्लिंकन का टेलीफोनिक राब्ता वज़ीर आज़म इमरान खान के साथ नहीं होगा।
بات یہاں پر ختم نہیں ہوئی. آپ کو یاد ہے کہ مارچ کے مہینے میں امریکی صدر جو بائیڈن نے 40 ممالک کے سربراہان مملکت یا سربراہان حکومت کو خطوط لکھے اور ان کو انوائٹ کیا. اپریل کے مہینے میں 20 سے 23 اپریل تک امریکہ ایک لیڈرز سمٹ سربراہ اجلاس کروا رہا تھا کلائمیٹ چینج کے حوالے سے. اس میں پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان کو انوائٹ نہیں کیا گیا. اب اس انویٹیشن کا نہ ملنا، اس پر ایک ہنگامہ برپا ہو گیا. وزیر اعظم عمران خان نے بھی اس کے اوپر جو ہے وہ ریاکٹ کیا. ٹویٹر کے اوپر جا کر انہوں نے لکھا، پاکستان کے دفتر خارجہ نے اعلان یہ بتایا کہ پاکستان کے کتنے ایفرٹس ہیں کلائمیٹ چینج کے حوالے سے، انوائرمنٹ کے حوالے سے، جو ماحولیاتی تبدیلی آ رہی ہے اس کے حوالے سے. وزیر اعظم عمران خان نے جو اس وقت ٹویٹر پہ لکھا تھا میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اور اب جب ورلڈ انوائرمنٹ ڈے ہوا ہے، آپ کو معلوم ہے کہ پاکستان نے بہت سارے لوگ اس کے اوپر رپورٹ کر چکے ہیں پاکستان نے کیا کیا. ورلڈ انوائرمنٹ ڈے کی میزبانی پاکستان کو ملی. وہ پاکستان جس کو امریکہ نے اس قابل نہیں سمجھا کہ اس کو انوائٹ کیا جاتا لیڈر سمٹ پر کلائمیٹ چینج کے حوالے سے، اسی پاکستان نے اقوام متحدہ کے زیر سایہ جو پوری دنیا میں انوائرمنٹ کے حوالے سے، ماحولیاتی تبدیلی کے حوالے سے دن منایا گیا، عالمی دن منایا گیا، اس کی میزبانی پاکستان نے کی. اور پھر پوری دنیا کے جو پیغامات اس میں آئے، لیکن ریاکٹ پرائم منسٹر عمران خان نے صرف ایک پر ہی کیا. پہلے میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ جس وقت جو بائیڈن نے انوائٹ نہیں کیا تھا اس وقت عمران خان نے کیا کہا. انہوں نے کہا کہ آئی ایم پزلڈ ایٹ دا کیکوفونی اوور پاکستان ناٹ بینگ انوائٹڈ ٹو اے کلائمیٹ چینج کانفرنس. My government's environment policies are driven solely by our commitment to our future generations of a clean and green Pakistan to mitigate the impact of climate change. Hence, our initiatives of Green Pakistan, 10 billion tsunami, nature-based solutions, cleaning up our rivers, etc. We have gained vast experience in 7 years, beginning with Khyber Pakhtunkhwa, and our policies are being recognized and lauded. We are ready to help any state wanting to learn from our experience. I have already laid out priorities for UN Climate Change Conference 2021. If the international community is serious about countering impact of climate change. یہ وہ وقت تھا جس وقت وزیر اعظم عمران خان نے اگرچہ اس کے اوپر کھل کر افسوس کا اظہار نہیں کیا، لیکن انہوں نے ایک بات ضرور واضح کر دی کہ پاکستان کلائمیٹ چینج کے حوالے سے ایک انتہائی اہم ملک ہے. اب سیٹرڈے کے دن وزیر اعظم عمران خان کی سپیچ آپ لوگوں نے دیکھ لی ہوگی، میں اس کو ریپیٹ نہیں کروں گا. بہت سارے میسیجز جو ہیں اس کانفرنس میں جو کہ جس کی میزبانی پاکستان کر رہا تھا وہ پڑھ کر سنائے گئے. انہی میں برطانیہ کے وزیر اعظم بورس جانسن کا پیغام تھا. انہی میں چین کے صدر شی جن پنگ کا خصوصی پیغام، اس کو ریڈ آؤٹ، اس کو پڑھ کر سنایا چین کے پاکستان کے لیے سفیر نے. ان دونوں کا ٹیکسٹ، ایک بورس جانسن جو ہیں ان کا آپ اندازہ لگا لیجئے کہ برطانیہ کے جو وزیر اعظم ہیں انہوں نے، اور برطانیہ کلوز ایلائی ہے، امریکہ کا قریبی اتحادی ملک ہے. برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن نے کہا اپنے تمام پیغام میں، انہوں نے گفتگو تو ظاہر ہے کہ مکمل اوورآل کی کلائمیٹ چینج کے حوالے سے، پوری دنیا کی کیا رسپانسبلٹیز ہیں، برطانیہ اس کے حوالے سے کیا کر رہا ہے، لیکن انہوں نے اس دوران کہا کہ اینڈ آئی سلیوٹ پرائم منسٹر عمران خان. I salute what Prime Minister Imran Khan has done in promising to plant, I think, 10 billion trees, a huge campaign of forestation. I salute what Imran Khan is doing. Of course, I cannot promise to plant 10 billion trees here in the UK. What we are gonna do is hundreds of thousands, be in no doubt. I mean loads and loads of trees. But what I can say that we here in the UK will work together with you and everybody else to tackle climate change, to reduce our emissions and protect our planet for our future generations. یہ تھا بورس جانسن کا پیغام. بورس جانسن کے پیغام کے حوالے سے وزیر اعظم عمران خان نے، حالانکہ برطانیہ انتہائی اہم ملک ہے لیکن اب یہ امریکہ کا اتحادی ہے، وہی امریکہ جو پاکستان کو کارنر کر رہا ہے، پاکستان کو دیوار کے ساتھ لگا رہا ہے اور پاکستان کی آرم ٹویسٹنگ کی جا رہی ہے. وزیر اعظم عمران خان نے ان کے اس پیغام کے اوپر اوپنلی پبلک ڈومین میں کوئی ریاکشن نہیں دیا. اینٹونیو گوٹیرس جو کہ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل ہیں، ان کا ایک خصوصی ویڈیو میسج وہ ہمارے سامنے موجود ہے. اسی طریقے سے جو پریزیڈنٹ ہیں ورلڈ اکنامک فورم کے، ان کا اور دیگر بہت سارے ممالک ہیں ان کی طرف سے پیغامات جو ہیں وہ پاکستان کو دیے گئے، پاکستان کی تعریف کی گئی. اور اسی دوران صدر شی جن پنگ کا پیغام، صدر شی جن پنگ نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا کہ ایز پاکستان سکسیسفلی ہوسٹ ورلڈ انوائرمنٹ ڈے 2021 ان اسلام آباد, I wish to extend heartiest
congratulations to the government and the people of Pakistan and conveys sincere greetings to the world leaders and heads of UN agencies attending this event. It is highly relevant that Pakistan hosts the World Environment Day celebrations. China commends Pakistan's commitment and stands ready to work with Pakistan and the rest of the international community to step up cooperation within the UN framework. अब इसका ज़ाहिर है कि इसमें सदर शी जिनपिंग जो है उन्होंने मुकम्मल गुफ्तगू की थी। मैंने सिर्फ वो पोर्शन जिसमें उन्होंने पाकिस्तान के ऊपर या वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान पर फोकस करके कोई बात की थी वो मैंने आपके सामने रख दी। इसके ऊपर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने एक रोज़ गुजरने के बाद अपने ट्विटर अकाउंट पर जाकर एक खुसूसी शुक्रिया का मैसेज पोस्ट किया। किसी और वर्ल्ड लीडर के हवाले से उन्होंने ये मैसेज पोस्ट नहीं किया। चीन के सदर ने जो पैगाम जिनका पैगाम पढ़कर सुनाया गया था, ये याद रखिएगा कि जो बोरिस जॉनसन हैं उनका वीडियो मैसेज था। उन्होंने ख़ुद अपना मैसेज रिकॉर्ड करके उसमें सल्यूट किया था वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को। लेकिन यहाँ पर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा कि मैं शुक्रिया अदा करता हूँ प्रेसिडेंट शी जिनपिंग्स स्ट्रॉन्ग मैसेज ऑन वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे 2021 होस्टेड by Pakistan, reflecting our commitment to counter environment degradation. We laud President Xi Jinping's leadership in combating climate change and biodiversity loss and his offer to step up cooperation on ecosystem restoration. अब जिन लोगों को मालूम है कि आलमी सिनेरियो में, आलमी महाज पर अमेरिका और चाइना का किस किस्म का इख्तलाफ है माहौलियाती तब्दीली के हवाले से, उनको ये अंदाज़ा होगा कि अमेरिका स्ट्रॉन्गली अपोज करता है चीन की जो कार्बन एमिशंस हैं, जो जिस किस्म की उसकी इंडस्ट्रियल ग्रोथ है। क्योंकि जो माहौलियाती तब्दीली है उसका मामला इसी तरीके से है कि जैसे अगर आपने जो गोल्स हैं इसके उनको अचीव करना है तो आपको अपनी इंडस्ट्रियल ग्रोथ पर कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। आपकी सनती तरक्की नहीं हो सकती, आपकी प्रोडक्शन उतनी नहीं हो सकती। यही सूरत है कि जिससे आप कार्बन एमिशंस जो हैं उनको कट डाउन कर सकें और साथ ही जो एक रैपिड मशरूमिंग है या बहुत ज़्यादा फ्लरिश करना है इंडस्ट्री का, वो रुक जाता है। अमेरिका उन गोल्स को अचीव करते हुए मुसलसल ख़ास तौर पर डोनाल्ड ट्रंप के दौर में ये बात बहुत ज़्यादा अमेरिका की तरफ से की गई कि हम, क्योंकि चीन अपनी तरक्की पर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर रहा, हम भी नहीं करेंगे। यहाँ पर चीन और अमेरिका उनके दरमियान इख्तलाफ आलमी जो माहौलियाती तब्दीली है उसके हवाले से मौजूद है। उसमें पाकिस्तान ने क्लियरली साइड किया है चाइनीज़ प्रेसिडेंट के साथ। चाइनीज़ प्रेसिडेंट की तारीफ़ की गई है और चीन जो इक़दामात उठा रहा है माहौलियाती तब्दीली के हवाले से, उन पर पाकिस्तान ने खुलकर ये इजहार किया है। अब ये बात देखने में सिर्फ माहौलियाती तब्दीली के हवाले से नज़र आती है, लेकिन मामला इससे बढ़कर है। मामला दो चीज़ें, एक तो ज़ाहिर है कि पाकिस्तान ने जवाब दे दिया, अमरीकी सदर, उनको मालूम हो गया कि पाकिस्तान जो है वो चीन के साथ खड़ा है, खुलकर खड़ा है और अपनी पॉलिसी में अमरीका के साथ जो चापलूसी का पहलू था, जो माजी की तमाम हुकूमतें, माजी के तमाम हुक्मरान, उसका ताल्लुक़ किसी एक जमात से नहीं है, चाहे मिलिट्री डिक्टेटर्स रहे हैं पाकिस्तान में, चाहे सियासी हुकूमतें रही हैं, उनका झुकाव हमेशा अमेरिका की तरफ रहा है। लेकिन मौजूदा हुकूमत में एक चीज़ डिफरेंट जो नज़र आ रही है, एक तो चीन के साथ ऑब्वियसली तमाम हुकूमतें रखती आई हैं अच्छे ताल्लुकात, लेकिन साथ में चीन जो है उसको सिर्फ बैलेंसिंग एक्ट के तौर पर रखा जाता था। असल झुकाव या असल जो है वो पॉलिसी जिसकी टो की जाती थी वो था अमेरिका। एक आपने फ़ौजी अड्डे देने से इनकार कर दिया, खुलकर इसके ऊपर पाकिस्तान की तरफ से कहा जा चुका है कि हम अमेरिका को ए-लॉक्स, जी-लॉक्स की जो सप्लाई है, जो रूट्स हैं वो तो जारी हैं, लेकिन कोई मिलिट्री प्रेजेंस पाकिस्तान में नहीं होगी, ना कोई फ़िज़ाई अड्डा दिया जाएगा और ना ही कोई जो है मिलिट्री बेस अमेरिका को दी जाएगी। दूसरी चीज़ जो उन्होंने ज़ाहिर है कि अफ़गानिस्तान की पॉलिसी के हवाले से जिस वक्त पुल आउट कर रहा है, तो पाकिस्तान ने खुलकर उसके ऊपर अपनी तनकीद की है, कहा है कि अफ़गानिस्तान से जिस तरीके से अमेरिका निकल रहा है, ना ही ये रिस्पॉन्सिबल विड्रॉल है, ना ही ये ऑर्डरली विड्रॉल है, एग्ज़िट है अफ़गानिस्तान से अमेरिका का। यहाँ पर अब ज़ाहिर है कि इसके नताइज किस किस्म के होंगे इस महीने हमें पता चल जाएगा जब फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का इजलास होगा। अमेरिका इसको सियासी टूल के ऊपर इसके तौर पर इस्तेमाल करते हुए अगर पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में रखता है, तो इसका मतलब होगा कि अब अमेरिका पाकिस्तान के साथ मज़ीद आलमी फोरम्स पर भी यही सलूक रवा रखेगा। अब इस स्टोरी के बाद हम आ जाते हैं शाह महमूद कुरैशी साहब की तरफ। ये बहरहाल एक बड़ा पॉलिसी शिफ्ट है पाकिस्तान का और बदला
لے لیا ہے، پاکستان کو نہیں بلایا تھا، پاکستان کے وزیر اعظم کو 40 جب ورلڈ لیڈرز کو بلایا گیا وہاں پر پاکستان کے وزیر اعظم کو اگنور کیا گیا تھا، اس کا بدلہ جو ہے وہ یہاں پر چکتا ہو گیا۔ دوسرا جو ہے وہ شاہ محمود قریشی صاحب کا میسج سن لیں۔ آپ کو معلوم ہے کہ جو نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر ہیں افغانستان کے حمداللہ محب، انہوں نے کس قسم کی میسیجنگ پاکستان کے حوالے سے کی تھی۔ ننگرہار پروونس میں انہوں نے تقریر کی تھی اور ان کا ایک وتیرہ رہا ہے۔ میں اپنے چینل کے اوپر مسلسل اس کے اوپر بات کر رہا تھا کہ یہ شخص پاکستان کے اوپر جس قسم کی گفتگو کر رہا ہے اس کے اوپر اسٹرانگلی ریاکٹ کرنا چاہیے۔ پاکستان کا دفتر خارجہ، وزیر خارجہ اس پر خاصے وقت تک خاموش رہے، لیکن اب شاہ محمود قریشی صاحب کا جلال سنیے، کس قسم کا انہیں جلال آیا۔ عمران خان کابل جاتا ہے امن کے لیے، جنگ باجوہ کابل جاتے ہیں امن کے لیے، ڈی جی آئی اسلام آباد کابل جاتے ہیں امن کے لیے، وزیر خارجہ جاتا ہے امن کی جھولی لے کر، اور تم پاکستان کو کہتے ہو، پاکستان کو پرتھ ہاؤس سے تشبیہ دیتے ہو۔ شرم آنی چاہیے آپ کو، ان الفاظ پر تمہیں ندامت ہونی چاہیے۔ اور اگر کوئی بولے نہ بولے، میرا خون کھول رہا ہے جب سے میں نے تمہاری یہ تقریر جو تم نے ننگرہار میں آ کے کی ہے، تم نے جو تقریر کی ہے، میرا خون کھول رہا ہے۔ اور میں کہہ رہا ہوں، ڈنکے کی چوٹ پہ کہہ رہا ہوں، اپنے رویے پہ اصلاح کرو، اپنے رویے پر نظر ثانی کرو۔ اور یہ کہتا ہوں میں انٹرنیشنل کمیونٹی کو کہ سن لیں، اگر یہ رویہ جاری رہا تو یہ جو صاحب ہیں جو اپنے آپ کو نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر کہتے ہیں افغانستان کا، در حقیقت یہ سپوائلر کا کردار ادا کر رہے ہیں، جو افغانستان کے امن میں اس کی راہ میں رکاوٹیں کھڑی کر رہے ہیں اور ماحول کو سازگار بنانے کی بجائے اس ماحول کو بگاڑنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ چنانچہ افغان عوام اور افغانستان کا باشعور شہری جو امن کا متلاشی ہے، جو امن کا خواہش مند ہے، وہ انہیں اپنے رویے پر نظر ثانی کرنے کے لیے قائل کریں۔ اچھا، تقریر تو خیر یہ خاصی طویل تھی، اس میں انہوں نے گفتگو کی اور ساتھ میں یہ بھی کہا کہ کوئی بھی پاکستانی ان سے ہاتھ تک نہیں ملائے گا۔ یہ پہلا موقع ہے، اس سے پہلے ہم نے جتنی بھی گفتگو کی ہے وہ اپنے سورسز کو کوٹ کرتے ہوئے کی ہے کہ پاکستان نے افغانستان کے ساتھ اس سارے معاملے کو بڑی شد و مد کے ساتھ اٹھایا ہے اور اپنے جو تعلقات ہیں ان کے حوالے سے بتا دیا ہے کہ جو شخص حمداللہ محب کی لہجے میں ان الفاظ میں پاکستان کے متعلق گفتگو کرے گا اس کے ساتھ پاکستان بائیلیٹرلی انگیج نہیں کرے گا۔ ایک طریقے سے پولیٹیکل سینکشنز لگا دی گئی ہیں پاکستان کی طرف سے حمداللہ محب پر، اور یہ پہلی اس کی آفیشیل کنفرمیشن ہے کہ پاکستان کے وزیر خارجہ نے اس طریقے سے کھل کے حمداللہ محب کے حوالے سے اپنے خیالات کا اظہار کیا، جو کہ اس سٹوری کی تصدیق کرتا ہے کہ پاکستان نے اب یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ افغانستان سے بھارت کی زبان بولنے والے لوگوں کے ساتھ اچھا برتاؤ اور اچھا رویہ، نرمی نہیں برتی جائے گی۔ سو دیز ور دا ٹو سٹوریز۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔